नाज़रीन, अभी आपको एक अहम खबर देंगे। ईरान ने आपने हरमुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा की जानिब से इस बात को कन्फर्म कर दिया गया है कि ईरान ने आपने हरमुज़ को खोल दिया है। आपने हरमुज़ को तमाम तिजारती जहाज़ों के लिए अब खोल दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा ने इस बात का बाकायदा ऐलान भी कर दिया है। लबनान जंगबंदी के साथ ही आपने हरमुज़ जंगबंदी तक खोल दिया गया है और अब इस बात की तस्दीक कर दी गई है। लबनान जंगबंदी के पेश नज़र हरमुज़ से तमाम कमर्शल जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त होगी। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने बाकायदा इस बात का ऐलान भी कर दिया है। ईरान ने आपने हरमुज़ खोलने का बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया है और अब तिजारती जहाज़ों के लिए आपने हरमुज़ पर किसी किस्म की कोई भी ईरानी पाबंदी नहीं होगी। आपने हरमुज़ को तमाम तिजारती जहाज़ों के लिए अब खोल दिया गया है। अब्बास अराग़ची ने इस बात का ऑफिशियली ऐलान भी कर दिया है। लबनान जंगबंदी के साथ ही आपने हरमुज़ को खोल दिया गया है। लबनान जंगबंदी के पेश नज़र हरमुज़ से तमाम कमर्शल जहाज़ों को अब गुजरने की इजाज़त होगी। ट्विटर पैगाम उन्होंने जारी किया है और उस पैगाम के ज़रिए ये ऐलान कर दिया गया है कि आपने हरमुज़ को तमाम कमर्शल जहाज़ों के लिए अब खोल दिया गया है। ईरान ने आपने हरमुज़ खोलने का ऐलान कर दिया गया है और अमेरिका ईरान कॉन्फ्लिक्ट जो जारी था उसमें एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आ सकती है। आपने हरमुज़ जंगबंदी की बाक़िया मुद्दत के लिए मुकम्मल तौर पर भी खुली रहेगी। आपने हरमुज़ कमर्शल शिपिंग के लिए मुकम्मल तौर पर अब खोल दी गई है और किसी किस्म की ईरानी पाबंदी नहीं होगी। जंगबंदी के दौरान जहाज़ों की आमदोरफ्त जारी रहेगी और इस बात का बाकायदा ऐलान किया गया है। आपने हरमुज़ खोलने का बाकायदा ऐलान किया गया वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची की जानिब से और उन्होंने कहा कि अब किसी किस्म की कोई ईरानी पाबंदी नहीं होगी कमर्शल जहाज़ों पर और कमर्शल जहाज़ों को आपने हरमुज़ से गुजरने की मुकम्मल आज़ादी हासिल होगी। आपने हरमुज़ कमर्शल शिपिंग के लिए मुकम्मल तौर पर अब खोल दी गई है। जंगबंदी के दौरान जहाज़ों की आमदोरफ्त भी जारी रहेगी। एक बड़ा मुतालबा जो अमेरिका की जानिब से इस डील के हवाले से किया जा रहा था वो आपने हरमुज़ की को पाबंदी से दस्तबरदार करना था, उसकी पाबंदी से हटाना था और अब ये डेवलपमेंट बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने है। इस मामले पर ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने ट्विटर पैगाम जारी किया जिसमें उन्होंने बाकायदा ये ऐलान कर दिया है कि आपने हरमुज़ पर अब कोई भी ईरानी पाबंदी नहीं होगी। कमर्शल जहाज़ वहाँ से गुज़र सकते हैं और कमर्शल एक्टिविटीज़ पर अब किसी किस्म की कोई भी पाबंदी आयद नहीं रहेगी। और ईरानी वज़ीर ख़ारिजा ने अपने ट्विटर पैगाम के ज़रिए इस बात का ऐलान किया है और उनकी जानिब से बताया गया है कि लबनान जंगबंदी के साथ ही आपने हरमुज़ खोल दिया गया है और जंगबंदी तक आपने हरमुज़ पर किसी किस्म की पाबंदी बरकरार नहीं रहेगी। कमर्शल एक्टिविटीज़ अब बआसानी वहाँ पर की जा सकती हैं और किसी किस्म की कोई पाबंदी ईरान की जानिब से देखने में नहीं आएगी। ईरान ने आपने हरमुज़ खोलने का बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया है। गुज़श्ता रोज़ सदर ट्रंप की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई थी और उन्होंने बहुत से इशारे इस बात की जानिब दिए थे कि हम ईरान डील के बहुत करीब हैं और ईरान तमाम तर शराइत पर आमादा हो जाएगा। और अब ये एक बड़ा ऐलान सामने आ रहा है अब्बास अराग़ची की जानिब से कि ईरान ने आपने हरमुज़ से पाबंदी हटा ली है और कमर्शल एक्टिविटीज़ अब अपना हरमुज़ में की जा सकती हैं। तमाम कमर्शल जहाज़ों को आपने हरमुज़ से गुज़रने की इजाज़त होगी और आमदोरफ्त मुमकिन हो सकेगी तमाम कमर्शल जहाज़ों के लिए और आपने हरमुज़ को मुकम्मल खोल दिया गया है। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने ट्विटर पैगाम में इस बात का ऐलान कर दिया है कि अब आपने हरमुज़ पर ईरान के जानिब से किसी किस्म की कोई भी पाबंदी नहीं है। हर तरह की कमर्शल एक्टिविटी अब वहाँ पर की जा सकती है। कमर्शल जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त होगी और यही वो मेन कॉन्फ्लिक्ट था जिस पर ईरान और अमेरिका के दरमियान बहुत देर से तनाज़ा बरकरार था और अब ये ख़बर सामने आना ईरान के जानिब से कि आपने हरमुज़ पर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं होगी, ये इस कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट साबित हो सकती है। और इसी हवाले से गुज़श्ता रोज़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई अमेरिकी सदर ट्रंप के जानिब से जिसमें उन्होंने इस बात की तरफ इशारा किया था कि ईरान जो है वो अब बहुत जल्द तमाम मुतालबात मानने पर मजबूर होगा और मानने के करीब है, जिसके बाद जो डील है वो भी मुमकिन हो सकेगी। और आज ये अहम डेवलपमेंट सामने आना बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो कि ईरान अमेरिका कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से है। पाकिस्तान का किरदार अगर देखा जाए तो पाकिस्तान ने हर महाज पर
یہ کوشش کی ہے کہ کسی نہ کسی طرح اس معاملے کو سلجھایا جا سکے، اس کانفلکٹ کو ختم کروایا جا سکے. اور اسلام آباد ایکارڈ میں بھی ہم نے یہی چیز دیکھی کہ پاکستان نے ثالثی کا کردار ادا کرتے ہوئے دونوں فریقین کو اس بات پر راضی کیا کہ تمام مسائل کو مذاکرات کے ذریعے، ڈائیلاگ کے ذریعے حل کیا جائے. اور آج پاکستان کے سفارتی کوششوں سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایران نے بھی آبنۂ ہرمز کھولنے کا باقاعدہ اعلان کر دیا ہے، جس سے بہت سارے کمرشل بینیفٹس بھی اب ممکن ہو سکیں گے، کمرشل ایکٹیویٹیز اب ممکن ہو سکیں گی جو کہ عرصے دراز سے پابندی کا شکار رہی ہیں اور پابندی کا سامنا کیا جاتا رہا ہے. اب آبنۂ ہرمز کو ہر قسم کی کمرشل ایکٹیویٹی کے لیے مکمل طور پر کھول دیا ہے. کسی قسم کی کوئی بھی ایرانی پابندی آبنۂ ہرمز پر نہیں ہوگی، امریکن ناکہ بندی نہیں ہوگی. اور یہ بات جو ہے اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے، یہ کانفلکٹ جو ہے اب حل ہونے کے بہت قریب ہے، کیونکہ ایران کی جانب سے بھی ایک ایک کر کے تمام جو چیزیں ہیں ان کو مانا جا رہا ہے. امریکہ کی جانب سے جو کنسرنز تھے ان کو، امریکہ کی جانب سے جو کنسرن ظاہر کیے گئے تھے، ایران اس کو ایڈریس کر رہا ہے. اور اسی طرح سے امریکہ کی جانب سے بھی ان تمام تر ایشوز کو ایڈریس کیا گیا ہے، ایڈریس کیا جا رہا ہے جو ایران کے لیے کنسرنز ہیں. اور ابھی یہ ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے، بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ آبنۂ ہرمز کو اب مکمل طور پر کھول دیا گیا ہے. کوئی بھی کمرشل ایکٹیویٹی وہاں پر کی جا سکتی ہے. کسی قسم کی کمرشل ایکٹیویٹی پر کوئی بھی پابندی اب آبنۂ ہرمز پر عائد نہیں ہوتی. میجر جنرل ریٹائرڈ طارق رشید صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. طارق صاحب کیسے دیکھ رہے ہیں اس ڈیولپمنٹ کو؟ بہت بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے. دیکھیں، یہ میرا آج کی سب سے بڑی خبر ہے اور پوری دنیا کی نظریں اس وقت فیلڈ مارشل صاحب جو ایران میں موجود ہیں، جو ایک قسم کا سیز فائر تو ہے بٹ حالت جنگ میں ہے، وہاں یہ پہنچے اور وہاں سے یہ اچھی خبر جس پہ پوری دنیا کا ہر شخص، ہر ملک افیکٹ ہوتا ہے. تو یہ خبر آئی ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب کی جو وہاں ڈسکشن ہوئی ہے، اس کے بعد ٹویٹر پہ عباس عراقچی صاحب نے یہ کہا ہے کہ ایران اعلان کرتا ہے کہ جو ہے اسٹریٹ آف ہرمز اس کو ہر قسم کی کمرشل ٹریفک کے لیے وہ اس کو کھول رہے ہیں. تو بہت ہی اچھی امن کی قسم کی نوید ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ ایران سے، جیسے وہاں ہمارے فیلڈ مارشل صاحب موجود ہیں، وہاں سے اچھی خبریں اور بھی دنیا کو سننے کو ملیں گی. اور امریکہ بھی یہ اناؤنس کرے گا کہ ایران پہ جو سینکشنز ہیں جو پچھلے 47 سال تقریباً نصف صدی سے لگی ہوئی ہیں، ان کو بھی جو ہے اس کو ان سے ہٹایا جائے گا. ٹھیک ہے، یہ بھی کہے گا، یہ بھی اعلان کیا گیا ہے کہ یہ آمد و رفت جو ہے اس مربوط کوآرڈینیٹڈ راستے کے مطابق ہوگی، جس کا اعلان پہلے ہی پورٹس اینڈ میری ٹائم آرگنائزیشن آف ایران کی جانب سے کیا جا چکا ہے. تو کیا اس روٹ پر تو امریکہ کے کوئی کنسرنز نہیں ہو سکتے؟ دیکھیں، یہ جو بتایا گیا ہے روٹس کی جو اسپیسیفکیشن کی گئی ہے، کیونکہ ایران نے کہا تھا کہ جب یہ ان کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی انہوں نے کچھ جگہوں پہ مائنز وغیرہ لگائی تھی جی. تو یہ جہازوں کی سیفٹی کے لیے ہے کہ وہ بتائے گئے روٹس کے مطابق جائیں تاکہ ان کا جو پیسج ہے تھرو اسٹریٹ آف ہرمز وہ سیف رہے. اور باقی جہاں تک دیکھیں اس نے بلاکیڈ لگایا ہوا ہے، اس نے جو امریکہ نے اناؤنس کیا تھا وہ ویسے بھی پارشل تھا. تو یہ جو اسپیسیفائی کیا گیا ہے یہ جہازوں کی حفاظت اور سیفٹی کے لیے کیا گیا ہے، یعنی سیکیورٹی کنسرنز کے حوالے سے یہ روٹ جو ہے وہ ڈیسائیڈ کیا گیا ہے. یہ بھی کہیے گا کہ ایران کی جانب سے یہ بھی اسٹیٹمنٹ آج سامنے آئی تھی کہ جب تک ہمارے کنسرنز کو ایڈریس نہیں کیا جاتا آبنۂ ہرمز کے حوالے سے آبنۂ ہرمز نہیں کھولے گی. اور کچھ ہی دیر بعد یہ اعلان سامنے آ جانا کہ آبنۂ ہرمز میں اب کوئی بھی کمرشل ایکٹیویٹی کی جا سکتی ہے. ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ تمام کنسرنز جو ہے پس پردہ ایران کے وہ ایڈریس کر لیے گئے ہیں امریکہ کی جانب سے؟ دیکھیں، یہ اس میں جو فی الحال اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس میں جو سامنے نظر آ رہا ہے کہ یہ فیلڈ مارشل صاحب جو موجود ہیں، جنہیں کہ امریکہ کا بھی پورا ٹرسٹ حاصل ہے، جن پہ ایران نے بھی اپنے اعتماد کا اظہار کیا ہے، تو یہ کانفیڈنس بلڈنگ میجر کے تحت ایک اچھا جسچر شو کیا ہے ایران نے کہ اس نے اسٹریٹ آف ہرمز، جس سے جیسے میں نے کہا کہ پوری دنیا کے لوگ اور ملک افیکٹ ہوتے ہیں، اس کا اپنے کھولنے کا اعلان کر دیا ہے. اب یہ بال وہی قسم کی انہوں نے امریکہ کی کورٹ میں ڈالی ہے کہ وہ بھی اس قسم کا کچھ شاید اعلان کریں تاکہ دنیا جو سننے کی کوشش کر رہی ہے کہ یہ آدھی صدی سے جو جنگ ہو رہی ہے ایران اور امریکہ کے درمیان جو سٹینڈ آف ہے وہ اس کو امن کے راستے اور بات چیت سے حل کیا جائے.